बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका होस्ट चौधरी अमजद रबानी असलाफ चैनल की तरफ से। मैं सोचता हूँ कि कहाँ से बात शुरू करूँ। जब मैं कहूँगा कि आज फिर दिल दुखी है तो फिर आप लोग कहेंगे जी कौन सा दिन पाकिस्तान में ऐसा है कि जो दुखी नहीं है। अब ये दुख हमारे नसीब में लिख दिए गए हैं। ये शायद अल्लाह पाक ने नहीं लिखे, लेकिन ये जो हमारे हुक्मरान हैं, ये जो हमारे वडेरे हैं, ये जो हमारे सर के ताज हैं, ये उन लोगों ने लिख दिए हैं हमारे नसीब में। वरना हमारे नसीब इतने बुरे नहीं हैं कि जितने बना दिए गए हैं। ये जो इतना सैलाब आया हुआ है, ये किसी के लिए तो क़यामत है और किसी के लिए बड़ी खुशी की बात है। किसी के लिए ये समझें कि उसके लिए रोज़गार खुल गए हैं, उसके लिए ये पूरी ज़िंदगी का, या शायद उसके ख़ानदानों के लिए भी रोज़गार खुल गया है। आपको याद है कि 12 साल पहले सितंबर के महीने में भी 2010 की बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान में एक सैलाब आया था। और जो सैलाब आया था ना, उसमें अक़वाम मुत्तहिदा की जो सफ़ीर थी वो मशहूर अदाकारा एंजेलिना जूली थी। वो उस वक़्त पाकिस्तान के दौरे पर आई थी ताकि पाकिस्तान को इमदाद जो दी जानी है उसका तयन किया जा सके। तो जब वो वापसी पर एंजेलिना जूली वापस गई ना, तो उसने जाके एक रिपोर्ट लिखी। शायद वो रिपोर्ट मंजर आम पर नहीं आने दी गई, लेकिन वो जिन्होंने पढ़नी थी उन्होंने पढ़ ली। उसके बाद वो दबा दी गई। मैं आपको बताता हूँ उस रिपोर्ट में क्या था। अब पता चले ना इनको कि आज फिर ये सैलाब के ठेकेदार बने हुए हैं सारे। आज ये सब इमदादें मांग रहे हैं, हेलीकॉप्टरों पे बैठ के लोगों को वेव कर रहे हैं, लोगों की गुर्बत का मजाक उड़ा रहे हैं। उतरे ना सैलाब में, उतले पानी में, करें उनकी इमदाद, दें उनका साथ, निकालें अपने घरों से ज़ख़ीरा की हुई चीज़ें, बांटें उनमें। क्या तुम लोग सिर्फ वोट लेने के ठेकेदार? ये मुसीबत के लिए की घड़ी में उनके साथ कौन खड़ा होगा? मैं आपको बताता हूँ उस रिपोर्ट में क्या था। उस रिपोर्ट में जो उसने पेश की थी ना, जो अक़वाम मुत्तहिदा में उसने रिपोर्ट पेश की, उसमें पाकिस्तान की बहुत बड़ी जग हंसाई हुई थी। उनमें से चंद बातें मैं आपको बताता हूँ। उसने लिखा था कि जब मैं सैलाब ज़दगान के जो लोग थे उनके पास इमदाद बांटने के लिए या उनको मिलने के लिए गई, तो ये जो सरकारी लोग हैं, ये जो वडेरे हैं, इन्होंने उनको धक्के मारे और मुझसे मिलने नहीं दिया गया। वो मेरे से इनको दूर कर रहे थे ताकि ये को हमारी ऐसी बात ना कर दें जिसकी वजह से मुझे पता चल जाए कि यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे वडेराइज़म क्या कर रहा है, ये सरकारी लोग क्या कर रहे हैं। और मुझे उस वक़्त उससे भी ज़्यादा तकलीफ़ हुई। अब उसकी बात ज़रा गौर से सुनना, मैं आपको जो बता रहा हूँ, जो मैं कोट कर रहा हूँ, जो उसने बात उस अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट में जो उसने कोट की है, उसको बड़े गौर से सुनना। उसने कहा कि मुझे उस वक़्त बड़ी तकलीफ़ हुई जिस वक़्त मौजूदा वज़ीर आज़म जो थे उनकी फैमिली मुझसे मिलना चाह रही थी। वज़ीर आज़म बार बार मुझे ये ख्वाहिश का इज़हार कर रहे थे कि जी मेरी फैमिली आपको मिलना चाह रही है। तो मैंने उसको बार बार उनके इसरार के बावजूद उनको मैंने ना की। मैंने कहा नहीं, मुझे काम है, मैंने और काम के लिए आई हूँ, मैं यहाँ पे मुलाकातें नहीं करने आई। मगर इसके बावजूद उनकी फैमिली जो है उसको स्पेशल खुसूसी चार्टर्ड त्यारे से, वो कहती हैं कि मुल्तान से इस्लामाबाद लाया गया और मेरे लिए दावतों का इंतज़ाम किया गया, अनवाओ अक़साम के खाने बनवाए गए। और जब मैंने उस दिन देखा टेबल पे, तो टेबल में इतना खाना पड़ा हुआ था कि शायद वो, अगर वो खाने के पैसे या खाने का खमियाजा इतना वो लगाया जाता तखमीना, तो वो शायद एक गांव की जो रोज़गार था वो एक महीने के लिए पूरा हो जाता। मुझे निहायत अफसोस हुआ उस वक़्त कि ये हैं इनके शाही प्रोटोकॉल, ये हैं ये लोग, ये है इनकी असलियत। और मुझे हैरत हुई कि एक तरफ तो भूख,
غربت، افلاس، بدحالی تھی، اور دوسری جانب جو وزیر اعظم ہاؤس اور اس کے ساتھ کئی عمارتیں جو عالی شان عمارتیں ہیں، ان کی شان و شوکت کو دیکھ کر، ان کی ٹھاٹھ باٹھ کو دیکھ کر، حکمرانوں کی عیاشیوں کو دیکھ کر میں اور زیادہ حیران رہ گئی۔ اینجلینا جولی نے یہ بھی کہا کہ میں نے اپنی رپورٹ میں لکھا، اقوام متحدہ کو بلکہ مشورہ دیا کہ ان پاکستان کو امداد دینے سے پہلے ان کو مجبور کیا جائے کہ یہ پہلے اپنے شاہی پروٹوکول، عیاشیاں اور مخصوص اخراجات جو ان کے ہیں ان کو ختم کریں۔ اس پورے دورے کے دوران اینجلینا جولی نے پاکستان کے جو میڈیا ہے اور ان کا جو فوٹو سیشن ہوتا ہے جو وزیروں کے ساتھ، مشیروں کے ساتھ، ان کے ساتھ، وہ اس نے اوائڈ کیا۔ اس نے کوشش کی کہ میں ان کے ساتھ یہ تصویریں نہ اٹھاؤں، کیونکہ یہ تو کل کو ان کو تصویروں کو بھی بھیج دیں گے۔ اور اس بات کو آج 12 سال ہو گئے ہیں، 12 سال ہو ہی گئے ہیں تقریباً اس بات کو۔ اس رپورٹ کو پوری دنیا میں پاکستان کا وقار جو ہے وہ مجروح ہوا تھا، مگر آج بھی ہماری روش وہی ہے۔ ہم نے بالکل نہیں اپنے آپ کو بدلا، نہ ہمارے اندر کوئی بدلاؤ آیا، نہ ہمارے حکمرانوں کے اندر کوئی بدلاؤ آیا۔ ووٹر بھوکے مار رہے ہیں، حکمرانوں کی عیاشیاں جاری ہیں۔ یہی حکمران جب رجیم چینج کرنی ہوتی ہے تو کروڑوں اربوں کے فنڈ کھول دیتے ہیں لوگوں کو خریدنے کے لیے۔ اس وقت ان کے پاس پیسے کہاں سے آتے ہیں؟ کیا کوئی ایجنسیاں ان کو پیسے دیتی ہیں؟ کیا کہ باہر کے ملک ان کو فنڈز کرتے ہیں؟ اب ایک بندے کو خریدنے کے لیے آپ کروڑوں روپیہ، 50 کروڑ روپیہ لگا دیتے ہو، اور ایک گاؤں سیلاب میں لٹ گیا ہے، اس کے لیے آپ 5 لاکھ روپیہ نہیں لگا سکتے، اس کا گھر بنا سکتے۔ رجیم چینج کرنے کے لیے آپ کو اربوں خربوں روپیہ بھی خرچ کرنا پڑے تو آپ اپنی کرسی حاصل کرنے کے لیے وہ کسی کی جان پہ بھی کھیل جاؤ گے آپ لوگ۔ اور صرف اگر کچھ نہیں ہے تو عوام کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، ان کو صرف دینا ہے تو دھوکہ دینا ہے۔ کیا آپ کو اندازہ ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہو چکا ہے؟ ابھی ہمیں سیلاب کی تباہ کاریوں کا سامنا ہے، اس کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا ہوا ہے۔ یہ آپ کہیں گے کہ سیلاب کی وجہ سے ملک میں اناج ختم ہو گیا۔ سیلاب نے کھڑی فصلوں کے ساتھ ساتھ جو ہمارے گوداموں میں ذخیرہ تھا اس کو بھی بہا کے لے گیا ہے، اور پھر کیا ہوگا؟ اب 100 روپے والی چیز جو ہے وہ آپ کو 500 روپے کی بھی نہیں ملے گی، مجھے ڈھونڈ کے دکھانا۔ اب یہ ذخیرہ اندوز، اب یہ جو بڑے بڑے پیٹوں والے ہیں، سود خور، یہ نکلیں گے میدانوں میں۔ اب ان کی چاندی ہوگی، کیونکہ پاکستان تو ان کا ہے۔ میں یہاں کوئی پاکستانی تھوڑا ہی ہوں، میں تو ان کا غلام ہوں، مجھے تو ان سے بھیک مانگ کے کھانا ہے۔ ہم تو لعنت والی زندگی گزار رہے ہیں یار۔ کیا ہے زندگی یہ؟ کون بدلے گا اس کو؟ کوئی ہے ہمارا پرسانے حال؟ میں تو کہہ کے تھک گیا ہوں۔ شاید کسی کے دل میں اتر جائے بات کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے کو یہ ہدایت دے دے کہ یار کچھ نہ کچھ تو کریں ان کو لیے۔ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ یہ سیلاب اپنے ساتھ کئی خدشات کو لے کر آیا ہے، ایسے خدشات جن کا فائدہ ایک مخصوص طبقے کے علاوہ کسی اور کو نہیں ہے۔ باقی اس عوام کا اللہ حامی و ناصر ہو، میرا اور آپ کا بھی اللہ حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک ہمیں اور ان سب کو ہدایت عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔